Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get latest notifications. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे, अच्छे होंगे। चलिए आज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की एक और प्यारी हदीस की तरफ रुख करते हैं। अन जरीर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम बायअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इक़ामिस सलाह व ईताइज़ ज़कात व नुस्हि लिकुल्लि मुस्लिमिन। हज़रत जरीर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, फरमाते हैं बायअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बैयत की नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, यानी मैंने अहद लिया नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, वादा लिया नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इन चीज़ों के करने का। सबसे पहली चीज़ जिसका मैंने वादा लिया वो ये इक़ामिस सलाह, नमाज कायम करने का, नमाज की पाबंदी करने का। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, नमाज सिर्फ फजर की नहीं है, सिर्फ ज़ोहर की नहीं है, सिर्फ असर की नहीं है, सिर्फ मगरिब की नहीं है, सिर्फ इशा, बल्कि 5 वक्त नमाज। पांचों वक्त के बारे में जरीर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं मैंने बैयत की नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कि 5 वक्त की नमाजें अदा करने का मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा किया। 5 वक्त की नमाजें हर मुसलमान मर्द और मुसलमान औरत बालिग पर फर्ज है। आज आप देखिए, हर चीज के लिए, हर काम के लिए मेरे पास एक टाइम टेबल है और वक्त है। अगर मेरे पास वक्त नहीं है तो वो नमाज पढ़ने के लिए नहीं। नमाज के लिए ज्यादा वक्त दरकार नहीं है। 5 से 10 मिनट का वक्त जो हमें नमाज के लिए मैसर आता है वो हम देने के लिए तैयार नहीं है, जबकि ये पूरी जिंदगी अता करने वाला परवरदिगार, जबकि ये दुनियावी लोहो लंगर अता करने वाला परवरदिगार, जबकि मेरा हुस्न अता करने वाला मेरा परवरदिगार। मैंने कभी इस बात पर गौर नहीं किया, मैंने कभी इस बात की तरफ तवज्जो नहीं की कि आया मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में क्यों भेजा है, क्या मकसद है मेरे दुनिया में भेजने का। मकसद तो ये था कि तुम खलीफतुल्लाह अलल अर्ज़ थे, फिल अर्ज़ थे, तुम अल्लाह के नाइब थे, अल्लाह के खलीफे थे दुनिया के अंदर। तुम्हें तो जहाँ कहीं अल्लाह की नाफरमानी होती वहाँ पे आपको आके रोकना चाहिए था, लेकिन हो क्या रहा है, आप नमाजों से गाफिल, फजर से गाफिल, ज़ोहर से गाफिल, असर से गाफिल, मगरिब से गाफिल, इशा से गाफिल, और उस बड़े नुस्खे से गाफिल जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुर्रतु आइनी फिस्सलाह, मेरी जिस्मानी मुबारक की ठंडक नमाज में है। तो अजीज तलबा, उम्मीद करता हूं आप इंशाअल्लाहुल मुस्तआन नमाजों की पाबंदी कर रहे होंगे। तो जो आपके फ्रेंड्स होंगे आप उनको भी नमाज की तरफ गामजन करेंगे, उनको भी बताएंगे कि प्यारे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की प्यारी हदीस क्या है, तो हम नमाजों की पाबंदी करें। ये एक चेन बनती जाएगी। जब आपने किसी को नमाज के लिए खड़ा किया तो आपको तो अपने सवाब मिल ही जाएंगे, लेकिन उसका खड़ा करना आपको सदक़े जारिया वो बनेगा। आपको क़यामत तक के लिए, जब तक कि वो नमाज पढ़ रहा है, आपको सदक़े जारिया वो चलता रहेगा। दूसरी बात जो जरीर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो हैं फरमाते हैं, जिस पर उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैयत की, वो ये व ईताइज़ ज़कात, एक तो नमाज अदा करें और दूसरा कि वो साल गुजरने के बाद अपने माल में से ज़कात निकालेगा। यानी जो हमारे पास पैसे होते हैं, करेंसी जो हमारे पास होती हैं, उसको हम 1 साल गुजरने के बाद ज़कात देते हैं, उसको हम ज़कात कहते हैं। और दूसरा जो हमारे पास घर में जो ज़मीन होती है, मेवेजात होते हैं, सब्जी होती हैं,
سبزی کے لیے سال کا ہونا ضروری نہیں ہے. سبزی کو جو ہم زکوٰۃ نکالتے ہیں اس کو ہم عشر کہتے ہیں, 10واں حصہ. عشر کا مطلب میرے بچے 10واں حصہ ہے. تو جب بھی آپ کی جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو, جو آپ سبزی کے لیے جہاں پہ آپ زمین لیتے ہیں, جب سبزی وہاں پہ تیار ہوتی ہیں, سبزی اگتی ہیں, سبزی اگنے کے ساتھ ہی اس کو زکوٰۃ بھی نکالنی ہے. چاہے وہ سال میں 10 بار نکلیں, اس میں سے ایک حصہ آپ کو غریب تک پہنچانا ہے, مسکین تک پہنچانا ہے, محتاج تک پہنچانا ہے. وہ کیسے چلے گا, اس کا گھر کیسے چلے گا؟ کیسا پیارا نظام بنایا ہے پروردگار رحمان نے, کیسا پیارا نظام دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اگر مسلمان بھائی اور مسلمان بہن اس پر چلنے کی کوشش کریں گے, اگر وہ 50% 70% اس پر چلنے کی کوشش کریں گے, میں کہتا ہوں کہ ہمارے یہاں کوئی بھی بھک منگا نہیں رہے گا, کوئی بھی ہاتھ پھیلانے والا نہیں رہے گا, کسی کے ہاتھ میں بھی کٹورا نہیں ہوگا. مگر شرط یہ ہے کہ ہم زکوٰۃ کو اپنے وقت پر دیں, اور جو زکوٰۃ بنتی ہیں وہ زکوٰۃ پوری کی پوری دیں. تو دوسری بات جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا وہ یہ کہ میں اپنے مال میں سے اللہ کے راستے میں زکوٰۃ نکالا کروں گا. اور تیسری بات جس سے وعدہ اس کو لیا گیا وہ یہ, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے جو فرمایا وہ فرمایا کہ وَالنُّصْحِ لِكُلِّ مُسْلِمٍ, کہ ہر مسلمان کو, ہر مسلمان بھائی, ہر مسلمان بہن کے ساتھ آپ خیر خواہی کا معاملہ کریں. کہ یہاں 3 باتیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی, 3 باتوں کا وعدہ جو اس سے لیا, پہلی نماز, دوسرے جو ہیں کیا کہتے ہیں ان کو زکوٰۃ, اور تیسری بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بیان فرمائی زکوٰۃ کا. جب ہم دیکھتے ہیں وہاں بھی مسکین آتے ہیں, محتاج آتے ہیں, یتیم آتے ہیں, غریب آتے ہیں, جب ان کا پیٹ بھر جاتا ہے آپ کے 10 روپے سے, آپ کے 20 روپے سے, آپ کے 100 روپے سے, تو وہ مائل بہ ایمان ہو جاتا ہے. وہ سمجھ لیتا ہے کہ واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مذہب ہمیں دیا ہے وہ پیارا مذہب ہے. تو لاسٹ میں جو بات صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ مجھے جو وعدہ لیا گیا ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے کا وعدہ. تو عزیز طلبہ و طالبات, ہم بھی ہر مسلمان بھائی کے ساتھ خیر خواہی کریں, ہم بھی ہر مسلمان بہن کے ساتھ خیر خواہی کریں, ہم کسی کے بدخواہ نہ بنیں. ہمارے ہاتھ سے, ہمارے پیر سے, ہماری آنکھوں سے, ہمارے کانوں سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. آج کل ہمیں اکثر یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ کوئی جگہ ہم نے ایسی نہیں چھوڑی ہے, پڑوسی ہم سے پریشان, والدین اپنے بچوں سے پریشان, رشتہ دار ہم سے پریشان, یعنی ہر کوئی سماج میں ایک دوسرے سے پریشان ہے. تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے رولز کو فالو کرنے والے ہیں نہیں. تو امید کرتا ہوں جو میرے عزیز طلباء مجھے سن رہے ہیں وہ ضرور انشاءاللہ المستعان ان حدیثوں پر عمل پیرا ہوں گے, اور دوسروں کو بھی جو ہے ان حدیثوں کی دعوت دیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.